अस्सलामु अलैकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो उन 7 निशानियों पर है कि जब आप किसी इंसान से शादी करने की, निकाह करने की दुआ अल्लाह पाक की बारगाह में बार बार मांगते रहते हैं तो उससे शादी होने की जो दुआ आपकी कबूल हो चुकी होती है, उसकी क्या निशानियां आपकी ज़िंदगी में ज़ाहिर होती हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी तहे दिल से आप सबके लिए दुआ है, अल्लाह पाक जो भी मेरे मुसलमान भाई बहन या जो भी इंसान दुनिया में कहीं भी मुश्किलात का शिकार हैं, किसी भी मुश्किल परेशानी मुसीबत में फंसे हुए हैं, अल्लाह पाक उन लोगों की तमाम मुश्किलात मुसीबतों से उनको रास्ता दिखाए, आसानी अता फरमाए उनके लिए, उनकी मुश्किलों को आसान कर दे, उनकी मुसीबतों को दूर फरमा दे। आमीन। कमेंट में भी आमीन ज़रूर लिखते हैं। अब चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि जब भी आप किसी की शादी करने के लिए या किसी भी अपने मनपसंद शख्स से निकाह करने के लिए अल्लाह ताला की बारगाह में जो दुआएं मांगते रहते हैं बार बार कि अल्लाह पाक इसको मेरे नसीब में लिख दे या इससे मेरा निकाह करवा दे, चाहे वो लड़की हो चाहे वो लड़का हो, तो आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करें ताकि आपकी भी रहनुमाई हो सके और मेरी मेहनत भी रायगा ना जाए। सबसे पहले जब हम अल्लाह पाक से दुआएं करते हैं, यानी दुआ करने के दौरान दुआ करते वक्त अपने अंदर ये 7 निशानियां ज़ाहिर होते हुए देखें तो ये समझ लिया जाए कि अल्लाह पाक ने हमारी दुआ कबूल कर ली है और अल्लाह पाक बहुत जल्द हमारे हक में बेहतरीन फ़ैसला करने वाला है। अब वो 7 निशानियां कौन सी हैं जो हमारी दुआओं की कबूलियत की इलामत है, कि जब हम दुआएं करते हैं तो कैसे समझा जाए कि हमारी दुआ कबूल हो चुकी है, खुदा की बारगाह में सुन ली गई है। पहले तो आप ये बात समझें, किसी चीज़ को, किसी मकसद को हम अल्लाह ताला से जब मांगते हैं, हम फौरी तौर पर इस चीज़ को हासिल करने की जल्दी मचा लेते हैं और हम चाहते हैं कि फौरी तौर पर हमें वो चीज़ मिल जाए। ऐसा नहीं होता। आप हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़या उठा कर देखें। भाइयों ने उन्हें कुएं में डाल दिया था। उन्होंने अल्लाह पाक से दुआ की और इनके वालिद मोहतरम जो पैगंबर हैं, उन्होंने अल्लाह पाक की बारगाह में दुआएं की और मुसलसल दुआएं करते रहे और इन दुआओं का नतीजा ये निकला कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बादशाह बना दिया गया, नबूवत अता फरमाई गई। उन्होंने अल्लाह पाक से मुसलसल दुआएं की और अल्लाह पर कामिल यकीन रखा कि मेरा रब मेरे लिए काफ़ी है। इस तरह से जो इंसान अपना माइंडसेट अल्लाह के हुक्म के मुताबिक कर लेता है कि जो कुछ भी इसके साथ हो रहा है, यानी जो नतीजा है वो अल्लाह का फ़ैसला है और अल्लाह के फ़ैसले से बढ़कर किसी का फ़ैसला नहीं हो सकता। वो मेरे हक़ में बेहतर ही करेगा, बुरा नहीं करेगा। अगर ये अल्फाज ज़बान पर हैं आपकी तो यकीन जानिए ये ख़ास अल्लाह से मोहब्बत की अलामत है। ये हुई अल्लाह से मोहब्बत की पहली अलामत। अब वो कौन सी अलामतें हैं जो ये यकीन दिलाती हैं कि दुआ कबूल हो गई है? जब हम दुआ करते वक्त अपने अंदर सुकून महसूस करते हैं, हर एक दुआ को लंबा करके, ज़्यादा करके अल्लाह को बताते हैं और हर चीज़ अल्लाह की मर्ज़ी से होती है, ज़बान पर लफ्ज़ भी अल्लाह की मर्ज़ी से आते हैं, दिल को सुकून भी अल्लाह ही देता है, तो यकीन जाने दुआ सुनी जा रही होती है और लाज़मी कबूल होती है। वो यकीनन अल्लाह पाक तुम्हें देगा, तुम्हारी झोलियाँ भर देगा। दूसरी निशानी ये है कि जब इंसान अल्लाह पाक के सामने हाथ उठाता है और सोचे कि मेरे दिलो दिमाग में और कुछ नहीं है सिवाय अल्लाह और इसकी महबूब की मोहब्बत के, और इस दौरान जब दुआएं कर रहा है, यानी दुआ करने के दौरान दुआ करते वक्त अगर बदन के रोंगटे खड़े हो जाएं और बदन में एक हल्की सी कपकपी तारी हो जाए तो ये कबूलियत की अलामत है कि अल्लाह ने आपकी दुआ सुन ली है, कबूल कर ली है।
تیسری اور خاص نشانی جو اللہ پاک نے قرآن کی اس آیت سے ثابت کی ہے، سورہ روم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے تمہارے جنس میں سے تمہارے جوڑے پیدا کیے تاکہ تم ان سے سکون حاصل کرو۔ یعنی جب ہم اللہ سے من پسند انسان کو حاصل کرنے کی دعا کر رہے ہوتے ہیں، اس وقت دعا کرتے کرتے ہماری آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں۔ اس موقع پر جب ہم دعائیں کر رہے ہیں، جب ہم اپنی حاجت اللہ کو بتا رہے ہیں، مانگ رہے ہیں، اتنا کھوئے ہوئے ہیں کہ خود کو معلوم ہی نہیں ہے کہ ہم زاروں قطار رو رہے ہیں، تب جو آنسو نکلتے ہیں اس وقت پروردگار بندے کو معاف کر چکا ہوتا ہے، اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور دعا قبول ہونے لگتی ہے، اس کے آڑے آتے ہیں اور تمام گناہ اس کے معاف ہو جاتے ہیں اور اس کی تمام دعائیں قبول ہو جاتی ہیں۔ جتنی بھی رکاوٹیں ہوتی ہیں، چاہے وہ گناہوں کی وجہ سے تھی یا جس بھی وجہ سے تھی، وہ ختم ہو جاتی ہیں۔ خود بخود آپ رونے لگتے ہیں اور اللہ کے سامنے گڑ گڑانے لگتے ہیں۔ چوتھی نشانی آپ کی یہ ہے کہ اس طرح سے دعا کرنا اور نیک اور اچھے خواب آنا قبولیت کی نشانی ہے۔ وہ بے خبر نہیں ہے اور تمہارے معاملات اللہ کو ایک ایک چیز کی خبر دے رہے ہیں۔ آپ کو سب کچھ لا حاصل نظر آ رہا ہے، لیکن پھر بھی آپ دعا مانگتے چلے جا رہے ہیں، اپنی دعاؤں کو روک نہیں رہے، اللہ کے آگے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، تو یہی علامت ہے کہ اللہ پاک کو آپ مانگنے کی تڑپ پیاری لگ رہی ہے، وہ سننا چاہتا ہے آپ کی زبان سے بار بار لگاتار۔ اس صورت میں یقیناً اللہ تعالیٰ وہ چیز آپ کو ضرور ادا کر دیتا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت ایوب علیہ السلام اور بھی پیغمبر جن پر طرح طرح کی مصیبتیں آئی تھیں، پھر وہ تو نبی ہیں، گناہوں سے بالکل پاک۔ آپ میں کیا ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اللہ پاک ان کی دعا فوری طور پر قبول نہیں کر سکتا تھا؟ اللہ نے انہیں ہماری رہنمائی کے لیے مصیبتیں دی تاکہ ہم اپنے آپ کو دیکھیں۔ انہوں نے طویل انتظار کیا، تب جا کر بہترین وقت پر دعا قبول ہوئی۔ جو دعاؤں کی قبولیت کا بہترین وقت ہوتا ہے، اسی طرح سے قبولیت کا خاص وقت یعنی تہجد کا وقت آنکھ کا کھل جانا ہے، ہاتھوں کا اٹھنا اور یہ سوچنا کہ دعا کروں تو لازمی قبول ہوگی، پھر نماز کے لیے دل کا چاہنا، اور اس دوران یعنی دعا کرتے وقت دل کی جو کیفیت ہے وہ خود بخود بدل جاتی ہے، اور اس موقع پر انسان کو اللہ سے دعا کرنے میں جو مزہ اور لذت آتی ہے، اس کی مٹھاس نشانیاں اس ہی سے محسوس ہوتی ہیں۔ جو دعائیں کر رہا ہوتا ہے، یہ عمل کر رہا ہوتا ہے، تہجد کے وقت جب پوری دنیا سو رہی ہوتی ہے، تو وہ انسان اللہ کے سامنے رو رہا ہے اور گڑ گڑا رہا ہے، اپنی حاجت کو مانگ رہا ہے، سوائے رب کی ذات کے تمہیں اور کوئی نہیں دیکھ رہا اور نہ سن رہا ہوتا ہے، اور آپ بالکل بچے کی طرح گڑ گڑا رہے ہوتے ہیں اور رو رہے ہوتے ہیں، تو یہ بھی ایک قبولیت کی علامت ہے۔ ان میں سے کوئی بھی نشانی علامت آپ اپنے اندر محسوس کرتے ہیں تو آپ خوش نصیب ہیں، اور آپ کی دعا قبول ہو چکی یا ہونے والی ہے یا جلدی ہی قبول ہونے والی ہے۔ یہاں تک کہ آگے کچھ ممکن نہ نظر آتا ہو، صرف دعاؤں پہ ہی کام چل رہا ہو، پھر بھی مانگتے جاؤ، رکو مت۔ اللہ پاک فرماتا ہے انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے، اور یقین کرو دعا ہی وہ آخری اکلوتی کوشش ہے کہ جب دنیا کے تمام راستے بند ہو جاتے ہیں تو انسان دعا کا راستہ اپناتا ہے۔ دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ دعا سے آپ اللہ کو راضی کر سکتے ہیں، استغفار سے آپ اللہ کو راضی کر سکتے ہیں، توبہ سے آپ اللہ کو راضی کر سکتے ہیں۔ تمہارے لیے اس پر عمل کرنا ضروری ہے کہ تم بس اللہ کی بارگاہ میں مانگو مانگو اور مانگتے جاؤ۔ یہ تین خاص دعائیں آپ کو اللہ سے مدد مانگنے میں مدد بھی کریں گی۔ اپنے حق میں بہتر شخص کو حاصل کرنے کے لیے محبت دعا مانگو، محبت اور الفت کی دعا مانگو۔ اے اللہ، مجھے جو بھی آپ کے شخص کا یا انسان کا نام ہے، اس کا نام لے کر اللہ سے اس کو مانگو۔ دلوں کو ایک دوسرے کی طرف مائل ہونے کی دعا مانگو۔ جس طرح تمہیں پسند ہو اس طرح اللہ سے نکاح کی
दुआ मांगो, दीन दुनिया में उसको अपना साथी मांगो, हर तरह से उसको बेहतर हक में करके अल्लाह से मांगो, जितना हो सके उसे मांगो। चाहे आप लड़की हैं, चाहे आप लड़का हैं, अल्लाह की बारगाह में आप मांगते जाएं, अल्लाह पाक ज़रूर उस शख्स को आपके निकाह में ले आएगा। उसका दिल जो है आपकी तरफ माइल हो जाएगा और इंशाअल्लाह आपकी शादी उस इंसान से ज़रूर हो जाएगी जिसको आप पसंद करती हैं या पसंद करते हैं। तो अल्लाह पाक के सामने दुआओं को कभी ना रोकें, क्योंकि अल्लाह पाक हमारी दुआओं को ही देखता है, दिलों की नीयतों को देखता है, हमारे नदामत के गिरते हुए आंसुओं को देखता है और कुन फरमा देता है। अल्लाह ने जैसे ही कुन कह देना है, दुनिया की कोई ताकत आपको किसी भी इंसान के से मिलने से, निकाह करने से और शादी करने से रोक नहीं सकती है। तो इसलिए अल्लाह की बारगाह में बिला झिझक, बिना डरे, हर तरीके से दुआ मांगे, मांगते जाएं। देखें, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, चंद दिन में, चंद महीनों में आपको अपनी दुआ सही वक्त पर नजर आ जाएगी। वो इंसान आपसे शादी करने के लिए राजी हो जाएगा, आपकी दुआएं कबूल होती हुई आपको दिखाई दे देंगी। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज।